अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू एमए पॉडकास्ट। एक बड़ा इनकरेजिंग ट्रेंड देखने को मिल रहा है जिस पे मैं बात करना चाह रहा था, और वह इनकरेजिंग ट्रेंड ये है कि जो सेलिब्रिटीज़ हैं, हमारे ड्रामा सीरीज़ के एक्टर्स एक्ट्रेसेस और बाकी मॉडल्स वगैरह, कुछ से तो बात भी हुई मेरी और कुछ के हम बयानात भी आजकल देखते रहते हैं। सो इट्स वेरी इनकरेजिंग कि दे आर रियलाइजिंग कि इस्लामिक टीचिंग्स दे आर वेरी प्योर, और it's very encouraging to see them talking about religion and talking about morality. So obviously prayers for them. हमारी तो ख्वाहिश है कि हर कोई रियलाइज़ करे, जैसे कुरान मजीद में अल्लाह सुब्हानहू ताला भी कहते हैं वकुल जाल हक्कु व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिला काना ज़हूका। ऑब्वियस सी बात है कि देखिए हक जो है इट इज़ समथिंग वेरी अपीलिंग, और जो हक के नतीजे में एक पर्सनैलिटी बनती है, दैट पर्सनैलिटी इज़ वेरी अपीलिंग, दैट कैरेक्टर इज़ वेरी अपीलिंग। दैट्स वाई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी जब अपनी दावत का आगाज़ किया तो लोग किरदार से मुतासिर होते थे, उन फ्रूट्स से मुतासिर होते थे, उस दरख्त के जो फ्रूट्स थे। सो इट्स गुड कि डिफरेंट दावा ऑर्गेनाइजेशंस की एफर्ट्स से माशाल्लाह टीचिंग्स आगे जा रही हैं एंड एवरीवन इज़ रियलाइजिंग। और रिसेंट हमने एक बयान भी सुना एक फ़ीमेल मॉडल और एक्ट्रेस की तरफ से, व्हेन शी एक्चुअली सेड कि शी डजंट बिलीव in the ideas of feminism much, or she cannot relate with feminism much, और she was talking about the traditional role of women। तो उस पर बड़ी बैशिंग भी हुई और बड़ा उसको कंडेम किया गया एक ग्रुप ऑफ सेलिब्रिटीज़ की तरफ से। बट येस, देखिए एज आई सेड कि ये इनकरेजिंग चीज़ें हैं और हमें मज़ीद इस पर बात करनी चाहिए, मज़ीद अनपैक करना चाहिए इन चीज़ों को, ताकि जिनकी कुछ मिसकॉन्सेप्शंस हैं उनकी मिसकॉन्सेप्शन मज़ीद क्लियर हो। सो स्टार्टिंग this topic of celebrities talking about it, and to unpack all this I have invited Mughira bhai and Hamas to talk about feminism, its history, or what are the pros and cons. Obviously हर इज़म और स्किज़म के कुछ अच्छी चीज़ें भी होती हैं, let's agree to that. So starting with मुगीरा भाई, एक तो ये जो encouraging चीज़ें हम देख रहे हैं, और दूसरा जैसे मैंने कहा कि कुछ इज़म्स के ज़ाहिर है प्रोज भी होते हैं ना, दैट्स वाई वो फेमस भी हो जाती है वो चीज़, कुछ प्रोज भी होते हैं। अच्छा, व्हाई डिड दिस बिकेम सो फेमस स्टार्टिंग विद वेस्ट द मूवमेंट ऑफ फेमिनिज्म? अच्छा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाहि व बाद। अरे भाई, आपने जो सवाल किया है ये बहुत अहम है इस लिहाज से कि हम जब अगर तारीख़ को देखें फ़ेमिनिज़म की, तो देखें जब भी कोई इस तरह की मूवमेंट स्टार्ट होती है ना, तो उसके पीछे कुछ लेजिटिमेट रीज़न्स होते हैं। ऐसा नहीं है कि वो इलेजिटिमेट रीज़न्स की वजह से इतनी बड़ी मूवमेंट खड़ी हो जाए। इसके पीछे इमोशनल रीज़न्स भी हैं, इसके साथ कुछ ज़्यादतियाँ भी हैं जो मर्दों की तरफ से की गई डेफिनेटली, ख़ास तौर पे जिस कॉन्टेक्स्ट में हम इस मूवमेंट की अगर हम बात करें जहाँ से इसका आगाज़ हुआ, तो डेफिनेटली हम इस चीज़ को एक्नॉलेज करते हैं। और जो ख़वातीन के साथ ज़्यादतियाँ होती रहीं ऑफ़ एंड ऑन किसी टाइम पे, और जो हुकूक उनसे लिए गए, ख़ास तौर पे जिस कॉन्टेक्स्ट के अंदर, ये जिस स्टेट सिस्टम के अंदर वो रहते थे मर्द, तो उस स्टेट सिस्टम के अंदर औरतों को भी वो हुकूक मिलने चाहिए थे। ज़ाहिर हम इस्लामिक सिस्टम की बात नहीं कर रहे, क्योंकि हमारा तो मौक़िफ़ यही है कि अगर हम इस्लामिक सिस्टम की बात करें तो वहाँ पे औरत को फ़ेमिनिज़म की ज़रूरत ही नहीं थी। ये जो है मूवमेंट, ये वेस्ट से स्टार्ट हुई, यानी फेमिनिज़म डिड नॉट एक्चुअली बिगिन और इनिशिएट, इसका जेनेसिस जो है आपको वो इस्लाम से नहीं मिलता बल्कि आपको वेस्ट से मिलता है। तो हाँ, वहाँ पे ज़्यादतियाँ थीं, वहाँ पे कुछ ऐसी रिस्ट्रिक्शंस थीं, ख़ास तौर पे जिस फ़िलासफ़ी को, जिस आइडियोलॉजी को उन्होंने प्रमोट किया, एक लिबरलिज़म को, और जहाँ पे तो वहाँ पे नेसेसरी था कि आपको वहाँ पे जहाँ पे मर्दों को आप दे रहे हैं वहाँ पे आपको ख़वातीन को भी देना चाहिए। तो मैं समझता हूँ कि लेजिटिमेट रीज़न्स हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हुआ ये कि ओवर द पीरियड ऑफ टाइम, अगर आप इसकी तारीख़ को पढ़ें, और हम आस पे इंशाल्लाह इसमें मज़ीद वजाहत भी कर सकते हैं, ओवर द पीरियड ऑफ टाइम कुछ लोगों ने, और ख़ास तौर पे इवन मर्दों ने बाद में जाके, जिनकी कुछ मैल इंटेंशंस थी, जिनके अपने कुछ ऑब्जेक्टिव्स थे, ख़ास तौर पे कमर्शियल और इकोनॉमिक रीज़न्स थे, जिसकी वजह से उन्होंने इस मूवमेंट को हाईजैक किया, और आज तक अनफॉर्चुनेटली ये मूवमेंट हाईजैक्ड है। अच्छा। तो अपेरेंटली जब भी फेमिनिज़म की बात की जाती है तो आमतौर पर बात की जाती है कि, या आमतौर पर इससे अंडरस्टैंडिंग यही ली जाती है कि इसमें औरतों के हुकूक़ की बात हो रही है, और वो हुकूक जो औरतों के, इवन मुसलमान ख़वातीन भी ये समझती हैं कि वो अल्लाह ने दिए हैं, या इवन वेस्टर्न ख़वातीन ये समझती हैं जो हुकूक इनको मिलने चाहिए बाय लॉ, या फिर इसी तरीके से बाय एथिकल, और या फिर किसी भी पर्सपेक्टिव से अगर आप बात करें, वो उनको हुकूक नहीं दिए जा रहे, और एक ऑप्रेशन और एक जुल्म और एक इनजस्टिस एग्जिस्ट करता है सोसाइटी के अंदर, तो हम उसके ख़िलाफ़ खड़े हैं। तो एक कॉमन नैरेटिव और अंडरस्टैंडिंग फेमिनिज़म की यही है, लेकिन हम यही बात करेंगे इंशाल्लाह, इसमें वाज़े करने की कोशिश करेंगे, चाहे वो इस्लामिक फेमिनिज़म हो या फेमिनिज़म हो। हाँ,
اس کا آغاز لیجیٹیمیٹ ریزنس کی وجہ سے ہوا تھا. فرسٹ ویو فیمنزم کی اگر ہم بات کریں تو وہاں پہ پولیٹیکل رائٹس کے حوالے سے اور کچھ مسائل کے حوالے سے یہ چیز شروع ہوئی, لیکن اوور دا پیریڈ آف ٹائم اٹ گاٹ ہائی جیکڈ, اور پھر کچھ ایسی چیزیں اس میں انوالوڈ ہو گئیں جس میں عورتوں کے حقوق کم, اور ہم سمجھتے ہیں کہ اس میں عورتوں کی ایکسپلائٹیشن زیادہ ہے. ہمارے سے چینج سو ڈراسٹیکلی. میں بھی تھوڑی ہسٹری پڑھ رہا تھا کہ ایک ٹائم تو یہ آیا کہ اس پہ بات ہونے لگی کہ عورت جو چاہے مرضی کرے. یعنی مثال کے طور پہ پری میرٹل سیکس ہے, جب یہ امریکہ میں سیکشول ریولوشن آئی تو پھر بھی دیکھا گیا کہ فیمنسٹ اس میں سب سے آگے تھیں, سر فہرست تھیں ٹو پروموٹ کہ مائی باڈی مائی چوائس, میں اس کے ساتھ جو مرضی کروں. پھر سیکس ورکرز کہہ دیا گیا, پراسٹیٹیوشن کے پورے اس کو. اس کے بعد پھر لیٹس بی اوپن اباؤٹ اٹ, لیسبینزم, اس کو بہت زیادہ فروغ دیا گیا ایک دور میں. اور پھر کرتے کرتے دیکھیے کچھ میں پوچھنا آپ سے یہ چاہ رہا ہوں, کچھ موومنٹ جو ہے نا ان کی کچھ ریزنز ہوتی ہیں, بٹ دیر آر آلسو سم ازمپشنس. وقت کے ساتھ ساتھ کچھ ازمپشنس بن جاتی ہیں جن ازمپشنس پہ وہ موومنٹ چلتی ہے. So what are some of the assumptions of feministic movement, especially the current feministic movement ہے؟ علی بھائی بہت اچھا آپ نے سوال کیا ہے کہ نا دراصل یہ ازمپشنس کی جو آپ بات کریں نا, یہ ازمپشنس شروع میں کچھ اور ہیں اور آہستہ آہستہ جو ہے نا یہ چینج ہوتی رہی ہیں. اب مثال کے طور پر سب سے پہلے جو عورت کا جو ایشو, جو مین پرائمری ایشو تھا نا, وہ آئیڈینٹی کے ساتھ تھا کہ ہر آئیڈینٹی ایز اے ہیومن بینگ, ٹھیک ہے, کیا اس کے پاس یہ رائٹ بھی ہے کہ اپنے آپ کو وہ ڈیفائن کر سکے, ٹھیک ہے. تو اس کی اپنی آئیڈینٹی کیا ہے, وہ ہے کیا, اس کی سیلف ایکچولائزیشن کیا ہے, اور یہ چیزیں. اور وہ آئیڈینٹی کا ایک تعلق ہوتا تھا اور اس میں ان کا معاملہ ہوتا تھا کہ عورت یہ ہے, عورت وہ ہے, اور اس کے اندر وہ معاملہ نیویگیٹ کرتی تھی عورت کہ وہ خود کیا پلیس کرتی ہے اپنے آپ کو دنیا کے معاملے میں. اس کے بعد جو ہے نا یہ معاملہ جو ہے انہوں نے پن ڈاؤن کرنے کی کوشش کی کہ معاملے کی بنیادیں کیا ہیں, ٹھیک ہے, اسپیشلی ماڈرنزم, پوسٹ ماڈرنزم, جو کہ سیکنڈ تھرڈ ویو کی باتیں, وہاں پر آ جا کے وہ اس معاملے پہ لیا ہے, جو کہ پھر جب اس کی جو ویسٹ کی جو آپ کہہ لیں کہ نا انلائٹنمنٹ موومنٹ کے ساتھ یہ جڑی نا, تو پھر یہ لبرل فیمنزم اس کے ساتھ جب ایڈ ہوا تو پھر آئیڈیا آف فریڈم جو ہے نا وہ سب سے بڑا ورچو ہو گیا کہ چوائس, ازمپشن آف چوائس, کہ یہ چوائس ایسی چیز ہے جو کہ آپ کو آئیڈینٹی دیتی ہے, ٹھیک ہے. اگر آپ کے پاس فریڈم آف چوائس ہے, ٹھیک ہے, دین یو آر اے پرسن, یو آر اے ہیومن بینگ, ٹھیک ہے. اور یعنی فریڈم اور یہ چیز جو ہے وہ یہ بالکل ساتھ جوڑ دی, بالکل سنونیمس ہو گیا. اب چیز یہ ہے کہ یہاں پر نا اس چیز کو انہوں نے یہ سوچا ہی نہیں کہ مثال کے طور پر کہ کیا فریڈم کا جو آئیڈیا ہے اس کو صحیح طریقے سے ایکسپلور کریں. ہم نے پہلے بھی یہاں پر کئی دفعہ ڈسکشن کی تھی کہ کھلا فریڈم ان آف اٹ سیلف جو ہے وہ کوئی ورچوئس چیز نہیں ہے, ٹھیک ہے. ایک کنٹرولز ہوتے ہیں, ایک رولز ہوتے ہیں, ایک لاز ہوتے ہیں. اور اسپیشلی اگر اب اسلام کی بات کریں, اسلام کا تو ورڈ ہی جو ہے وہ سبمیشن ہے, وہاں سے ہی بات شروع ہوتی ہے. یعنی اس کی ازمپشن اور اس کی ازمپشنس جو ہے نا وہ بہت کانٹراڈکٹری, صحیح, ٹھیک ہے. اور اسپیشلی ماڈرن فیمنزم کی, اور ماڈرن فیمنزم ابھی بھی جو ہے نا وہ اس چوائس کے پیچھے بات کرتا ہے, ٹھیک ہے. اب مثال کے طور پر اگر کوئی کہتی ہے کہ اگر کوئی عورت بھی, ایسے ہم نے بات کی کہ کچھ جو اچھی بات ہے کہ کچھ سیلیبریٹی آتی ہے یا کوئی وہ چیز مطلب یعنی کہتی ہے کہ اچھا ٹریڈیشنل ویلیوز یا یہ چیزیں یا کچھ چیزوں کو پکڑنا, تو نیچے فوراً ان کی لیگ پولنگ کی جاتی ہے, ٹھیک ہے. اور وہ بعد میں ساری ڈسکشن جو ہے نا کسی نہ کسی کیپیسٹی پہ, یعنی آپ اپنی ایک لحاظ سے وہ اس کو کرٹیسائز کرتے ہیں کہ جی فیمنزم از آل اباؤٹ چوائس, ٹھیک ہے. لیکن دوسری طرف اگر کوئی بندہ چوائس دوسری کر لے ادر دین واٹ دے وانٹ, تو پھر اس کو بھی اس کی لیگ پولنگ کی جاتی ہے, ٹھیک ہے. اور فیمنزم اس لیے سب سے بڑی جو اس کا پرابلم شروع سے ہی رہا ہے نا کہ یہ کبھی بھی اپنے آپ کو پوری طریقے سے پراپرلی ڈیفائن نہیں کر سکی. اور اس کی سب سے بڑی میں مثال دیتا ہوں, اس کی جو 2 ٹائپس ہیں, ٹھیک ہے. اور وہ ہے کوالٹی فیمنسٹ جس میں ساری لبرل یہ وہ ساری قسم کی آ جاتی ہیں, اور دوسرا ڈفرینس فیمنسٹ, ٹھیک ہے. کوالٹی فیمنسٹ کہتی ہیں وہ اپنے آپ کو ڈیفائن کرتی ہے کہ ہم باقیوں کے ساتھ کس طرح مطلب ایک ہی درجے پہ ہیں, یعنی دوسرے مردوں کے ساتھ عموماً, ٹھیک ہے. کئی مردوں کو کرائٹیریا لیتے ہیں اور وہی مردوں کو ہی لیتے ہیں, اور کوئی دوسرا تو آپ کہہ لیں کہ ان کے پاس کوئی کمپیریزن رول نہیں ہے. اور ڈفرینس فیمنسٹ جو ہیں وہ بلکہ ان کو اپوزٹ ہیں اور ان کو ہائی لائٹ نہیں کیا جاتا. اور ڈفرینس فیمنسٹ یہ کہتے ہیں کہ وی آر ڈیفائنڈ بائی ہاؤ ڈفرینٹ وی آر فرام مین, ٹھیک ہے. اور انٹرسٹنگلی تو دونوں صورتوں میں کیا ہو رہا ہے, وہ اپنے آپ کو کمپیریزن کیسے کر رہے ہیں, پوائنٹ آف ریفرنس مرد ہے, ٹھیک ہے نا. دونوں صورتوں میں ایک ریئیکشن اور ایکسٹریمزم ہے, اور یہ ایک آئیڈینٹی کرائسس ہے جس کے ذریعے جو ہے نا اپنے آپ کو ڈیفائن کیا جا رہا ہے.